बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कल की वीडियो में हमने आपको इंडियन एयर बेस जम्मू पर होने वाले ड्रोन अटैक्स के बारे में बताया था। इंडियन एयर बेस जम्मू के बाद आज रात को यानी गुज़िश्ता शब एक बार फिर 2 ड्रोन्स देखे गए हैं जिन्होंने हमला करना था कालूचक मिलिट्री बेस पर। इस खबर की डिटेल्स आपको देंगे और ये खबर इतनी दिलचस्प है, दिलचस्प तो खैर पहली खबर भी थी, लेकिन इंटरनेशनल कम्युनिटी उसे समझ नहीं सकी क्योंकि वो भारत को अभी सही तरह से जानते नहीं हैं। तो हमने कुछ सवालात उठाए थे। अब उसके बाद जब ये नया इंसिडेंट हुआ है कालूचक मिलिट्री एयर बेस पर, उसके बाद इंटरनेशनल मीडिया भी वही सवालात उठा रही है जो हमने उठाए थे। हम आपको बताएंगे ये सवालात क्या हैं, नए उठने वाले सवालात क्या हैं, और इन सवालात के उठने से अपनी शर्मिंदगी मिटाने के लिए भारतीय हुकूमत बौखलाहट का शिकार हो गई है। और भारत की अपोजिशन जमातें नहीं, भारत की हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी, वो अपनी फौज को ही झूठा करार दे रहे हैं और वो बता रहे हैं कि पाकिस्तान ने ड्रोन्स नहीं भेजे थे, पाकिस्तान ने बैलून्स भेजे थे। ये ड्रोन्स नहीं थे, ये बैलून्स थे। वीडियो बड़ी दिलचस्प है, आखिर तक जरूर देखिएगा, आपको सारी खबरें सबूतों के साथ देंगे। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाजरीन, भारत और पाकिस्तान का जो बॉर्डर है, खास तौर पर जो कश्मीर को लगता है, वो डिस्प्यूटेड बॉर्डर है। और ऐसे डिस्प्यूटेड बॉर्डर पर जो एयर फोर्स होती है वो ये सलाहियत रखती है कि 2 मिनट के अंदर अंदर वो इतनी एक्टिव होती है कि 2 मिनट के अंदर अंदर उसके तैयारे हवा में परवाज भर रहे होते हैं। 2 मिनट के अंदर अंदर वो दुश्मन को पूरी तरह से घेरने या उस पर हमला करने की सलाहियत रखते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की ऐसी सलाहियतों से भारत बड़ी अच्छी तरह से वाकिफ है। पाकिस्तान को 2 मिनट भी नहीं लगते, सेकंडों की बात होती है। भारत पहले तो कहता है कि सरहद पार से ड्रोन आए हैं। वो भारत जो अपने आप को सुपर पावर मानता है, वो जो कहता है कि पाकिस्तान तो कुछ भी नहीं है, हम तो खित्ते की ताकत हैं, हम तो शेर हैं, उसके मुल्क में एक के बाद दूसरा ड्रोन दाखिल होता जा रहा है। बकौल उसके रडार सिस्टम सोए हुए हैं, उसका डिफेंस सिस्टम सोया हुआ है, उसकी एयरफोर्स सोई हुई है। अच्छा चलें, ड्रोन्स ने बॉर्डर क्रॉस किए, आपको पता नहीं चला। जब ड्रोन ने अटैक किया और उसके बाद जब दूसरे ड्रोन ने आकर अटैक किया, उसमें आप खुद 5 मिनट का फासला बता रहे हैं। आप खुद बता रहे हैं कि पहला हमला, पहला धमाका 1:37 पर हुआ और दूसरा 1:42 पर, यानी 5 मिनटों में भी आपकी एयरफोर्स नहीं जागी और ना ही आपकी मिलिट्री कुछ कर सकी। और आप बात करते हैं पाकिस्तान से लड़ने की। वो पाकिस्तान जो सोवियत यूनियन के टुकड़े टुकड़े कर सकता है, वो पाकिस्तान जो अमेरिका की आज की सुपर पावर को अफगानिस्तान से निकलवा सकता है, वो पाकिस्तान जो इसराइल के खिलाफ महाज खड़ा कर सकता है, वो पाकिस्तान जिसके बारे में आर्मेनिया कहता है कि पाकिस्तान की वजह से हम ये जंग हारे हैं, वो पाकिस्तान जिसकी वजह से यूनान कहता है कि पाकिस्तानी पायलट्स ने हम पर खौफ तारी किया हुआ है, तैयारे तो तुर्की के हैं लेकिन पायलट्स पाकिस्तानी हैं। उस पाकिस्तान के साथ आप इस एयरफोर्स को लेकर जंग लड़ेंगे जो ड्रोन्स को नहीं रोक सकती। और सिर्फ यही नहीं हुआ, आज की खबर देखें। आज क्या हुआ, जम्मू कश्मीर में जो कालूचक मिलिट्री बेस है, वहां पर फिर से 2 ड्रोन्स की परवाज देखी गई और पूरे चांद की रोशनी में देखी गई। भारत की जो बहादुर फौज है वो फौरी तौर पर एक्टिव हो गई और फायरिंग शुरू कर दी। ना कोई रॉकेट दागा गया, ना कोई मिसाइल दागा गया, ना कोई जहाज उड़े, ना कोई ड्रोन उड़े, किसी भी किस्म की कोई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं किया गया। उन पर फायरिंग शुरू कर दी और वो ड्रोन्स वापस भाग गए। पहले एक ड्रोन आया, इनकी बहादुर फौज ने उसे भगा दिया, फिर दूसरा ड्रोन आया, इनकी बहादुर फौज ने उसे भी भगा दिया। अब फिर ये परेशान होकर बैठ गए कि ये ड्रोन्स आए कहां से थे और कहां को गए। और ये उन इलाकों में ये सब कुछ हो रहा है जहां पर 9 लाख फौज तैनात है, जो रेड अलर्ट एरियाज हैं, जो हाई सिक्योरिटी एरियाज हैं, जो हर वक्त खतरे में हैं और इनकी फौजें एक्टिव बैठी हुई हैं। क्या आप तादाद ही बढ़ाते जाएंगे? हुजूर, कोई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी करें, इनको थोड़ी सी ट्रेनिंग भी दें, आपका मुल्क खतरे में है। आपको हमने कल भी कहा था ये राफेल भेजें और अपने मुल्क में टॉयलेट बनाएं और चीन के आगे सरेंडर कर दें, पाकिस्तान के आगे सरेंडर कर दें, आप शायद महफूज हो जाएं।
ایسی ایئر فورس کو لے کر آپ نیپال اور بھوٹان سے نہیں لڑ سکیں گے. یعنی آپ کے پاس کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی, کوئی ایسا سسٹم نہیں تھا جو ان ڈرونز کو روک سکتا. پھر جب وہ آ گئے تب بھی آپ کے پاس کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی, آپ کے پائلٹ بھی سوئے ہوئے تھے, کچھ بھی نہیں کر سکے, وہ ڈرون بھاگ گئے. آپ اتنا بھی نہیں کر سکے کہ ان کا تعاقب کریں, یہ پتہ لگائیں کہ وہ کہاں کو جا رہے ہیں. اور اگر آپ کے پاس تعاقب کرنے کے لیے ٹیکنالوجی نہیں ہے تو جو 9 لاکھ فوج وہاں پہ بٹھائی ہوئی ہے ان کو کہتے ہیں کہ ان کے پیچھے بھاگو, ایسے بھاگو جیسے کٹی پتنگ کے پیچھے بھاگتے ہیں. اتنی تو کوشش کر لیتے آپ نے مذاق بنایا ہوا ہے, آپ دنیا کو بے وقوف سمجھتے ہیں. اب آپ بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں کہ آپ پاکستان پر اٹیک کریں گے, پاکستان پر حملہ کریں گے, پاکستان کے 300 ڈرونز جس بیس میں کھڑے ہوئے ہیں وہاں پر آ کر آپ حملہ کریں گے. اگر آپ میں اتنی صلاحیت ہے تو آپ ان 2 ڈرونز کو روک لیتے, روکے نہیں تو گرا دیتے, اور گرا نہیں سکے تو پھر ایک دن بعد جب دوبارہ 2 ڈرونز آئے ہیں تو ان کو روک لیتے. انہیں بھی نہیں روک سکتے تو ان کو گرا دیتے, ان کو بھی نہیں گرا سکتے تو ان کا تعاقب کر لیتے, انہیں ٹریک کر لیتے. ناظرین, آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ جب بھارت کی کنڈیشن ایسی ہے تو یہ پاکستان پر حملہ کرنے کی بات کیسے سوچتے ہیں. انہوں نے حملہ تو کرنا ہی نہیں ہے. کل کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو ڈیٹیل سے سمجھایا تھا کہ انہوں نے صرف پاکستان پر پریشر ڈلوانا ہے. جوہر ٹاؤن والا جو دھماکہ تھا وہ ان کا پلان اے تھا, پاکستان کو بلیک لسٹ کروانے کا. وہاں پر ان کو کچھ بھی نہیں ملا تو انہوں نے پلان بی استعمال کیا. پھر امریکہ کا جو پریشر ہے, عالمی اداروں کا, عالمی طاقتوں کا جو مودی پر پریشر ہے کہ کشمیر کی ریاستی حیثیت کو بحال کیا جائے, وہ پریشر کیسے کم کرنا ہے اب یہ دنیا کو بتائیں گے. کہ دیکھیں نا جی, ہم نے تو آل پارٹیز کانفرنس بھی بلائی تھی, ہم نے تو کشمیر کے لیڈرز کو بھی بلایا تھا, انہیں یقین دہانی بھی کرائی تھی کہ ہم ریاستی حیثیت کو بحال کریں گے. اب ہم کس طرح کریں, دیکھیں ہمیں کتنا خطرہ ہے. اور ہم نے جو آپ کو بتایا تھا کہ کشمیر میں کچھ بڑا ہونے والا ہے, کشمیر کے ٹکڑے ہونے والے ہیں, اور ٹکڑے ایسے ہوں گے کہ مسلم اکثریتوں کو اقلیتوں میں تبدیل کیا جائے تاکہ اقوام متحدہ جب بھی پلیبیسائٹ کروائے تو ہر ڈسٹرکٹ کی آبادی جو ہے اس میں ہندوؤں کی اکثریت ہونی چاہیے. تو اس کے لیے اب یہ جواز بنا رہے ہیں کہ دیکھیں نا جی, ہمیں تو اب ٹکڑے کرنے پڑیں گے. امریکہ تو اتنا بے وقوف نہیں ہے, لیکن امریکہ اپنی آنکھیں بند کر لے گا کیونکہ بھارت امریکہ کی رضامندی کے بغیر کچھ کرتا ہی نہیں ہے. لیکن انٹرنیشنل میڈیا کو, سوشل میڈیا کو, انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کو آپ کیا جواب دیں گے کہ آپ نے جو ڈرامہ رچایا ہے اور وہ سارے سوالات جو سچ ٹی وی اردو آپ سے پوچھ رہا ہے وہی آپ سے انٹرنیشنل میڈیا بھی پوچھنے لگا ہے, آپ کیا جوابات دیں گے؟ اور جو ہم نے آپ سے پہلے بات کی کہ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ جب بھارت کی اپنی یہ حالت ہے تو وہ پاکستان پر حملہ کیسے کرے گا, بالکل ایسے ہی کرے گا جیسے پہلے 2 بار کر چکا ہے. اور پچھلی بار تو آپ کو یاد ہوگا وہ آیا بھی تھا, اس نے درخت بھی گرائے تھے, کوے کو بھی مارا تھا اور پوری دنیا کو بتایا کہ یہاں پر دہشت گرد تھے, 300 دہشت گرد تھے, ہم نے مار دیے. لیکن بھارت کی بدقسمتی یہ تھی کہ عمران خان بیٹھا ہوا تھا, ورنہ اس سے پہلے کیا ہوتا تھا وہ آپ جانتے ہیں. دفتر خارجہ خود بتاتا ہے کہ ہمیں آرڈر ہوتا تھا کہ بھارت کے خلاف آپ نے بات نہیں کرنی. تو بھارت کو جواب بھی ملا اس بار اور بھارت بری طرح سے ایکسپوز بھی ہوا. تو ہمیں نہیں لگتا کہ بھارت پھر سے اس قسم کی کوئی حرکت کرے گا, اور اگر کرے گا تو اسے سخت جواب ملے گا, اور یہ جواب پہلے سے بہت زیادہ سخت ہوگا. اب جب یہ سوالات اٹھنے لگے تو کشمیر میں جو بھارتیہ جنتا پارٹی کا سپوکس پرسن ہے بریگیڈیئر ریٹائرڈ انیل گپتا, وہ کہتا ہے کہ نہیں جی, مجھے نہیں لگتا کہ یہ ڈرونز ہو سکتے ہیں, کیونکہ پورے چاند کی روشنی تھی اور یہ بات ماننے کی نہیں ہے کہ ان کو ٹریک کیسے نہیں کیا گیا. یہ اصل میں غبارے تھے, پاکستان نے غبارے بھیجے ہیں اور ان غباروں سے دھماکے ہوئے ہیں. ابھی اسرائیل بھی تو ان کا پاپا ہے نا, وہ بھی تو یہی کہہ رہا ہے کہ حماس ہم پر غباروں سے اٹیک کرتا ہے. تو انہوں نے تو اسرائیل کی انگلی پکڑ کر چلنا ہوتا ہے. ڈرونز پر سوالات اٹھنے لگے ہیں تو اب غبارے بیچ میں آ گئے ہیں. اور یہ بات کوئی اپوزیشن پارٹی کا لیڈر نہیں کر رہا, یہ بی جے پی کا لیڈر کہہ رہا ہے. یعنی اپنی ہی فوج کو جھوٹا قرار دے رہا ہے اپنی فوج کو بچانے کے لیے. اور یہ بات وہ کس بنیاد پر کر رہا ہے, اس بات کی بیس کیا ہے؟ کیونکہ کچھ ماہ پہلے ایک غبارہ پکڑا گیا تھا جس پر PIA لکھا تھا. آپ کبھی پارکس وغیرہ جاتے ہوں تو وہاں پر بچوں کے غبارے بک رہے ہوتے ہیں, اس میں طیارے ہوتے ہیں, اس میں اسپائڈر مین, مختلف قسم کی شیپس میں بیلونز بک رہے ہوتے ہیں. تو سرحد کے اس پار سے کسی بچے بیچارے کا غبارہ چلا گیا تھا اڑ کر سرحد کے اس پار.
जिसे भारत की बहादुर अफवाज ने फौरी तौर पर अपनी कस्टडी में ले लिया और उस पर इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी, जिस पर पूरी दुनिया ने भारत का मजाक उड़ाया था। तो अब उसी बेस पर भारत एक बार फिर कह रहा है कि शायद ये ड्रोन्स नहीं थे, ये गुब्बारे थे। नाजरीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो उन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।